अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कि आप सब ठीक होंगे, खुशबाश होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, अल्लाह का करम है, हम बिल्कुल ठीक हैं। तो जनाब, आज के व्लॉग में आप लोग देखेंगे मेरी नॉर्मल डेली की रूटीन, लेकिन इसके साथ-साथ हम लोग बात करेंगे एक टॉपिक पे। एक्चुअली मैंने इंस्टाग्राम पे अपनी एक पोस्ट शेयर की थी और जिस पे मुझे कमेंट किया था मेरी एक बहन ने कि आप तो एक आइडियल कपल हैं। तो फिर मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों के साथ कुछ बातें हैं जो मैं शेयर करना चाहती हूँ, तो वो मैं करूँ। आप लोग भी मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपके ख़्याल में आइडियल कपल क्या होता है। हो सकता है आप लोग मेरी बात से एग्री करें या ना करें, लेकिन जो भी आपके व्यूज़ हुए प्लीज़ वो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो जनाब, मेरे ख़्याल में आइडियल कपल के लिए सबसे पहले तो मैं प्रायोरिटी देती हूँ इज़्ज़त को, फिर तहफ़्फ़ुज़ को, ट्रस्ट को और फिर उसके बाद मोहब्बत को। मैं इज़्ज़त को इसलिए इम्पोर्टेंस देती हूँ कि मुझे लगता है कि सबसे ज़्यादा जो हमारे लिए ज़रूरी है ना, वो ये है कि अगला पर्सन बीवी है या वो मर्द है, यानी कि हस्बैंड वाइफ में से कोई भी दोनों हैं, वो दोनों एक दूसरे को इज़्ज़त दें। लेकिन आजकल टाइम इतना बदल गया है, लोग इतना बदल गए हैं, शायद लोगों की प्रायोरिटीज़ इतनी चेंज हो गई हैं कि लोग यही चाहते हैं कि मर्द है या वो औरत है, वो बस हमसे प्यार करें। यानी कि प्यार को इतना ज़्यादा आगे बढ़ा दिया गया है कि इस बात को हम लोग भूल ही गए हैं कि जब प्रैक्टिकल लाइफ में आते हैं तो ठीक है, प्यार होना ज़रूरी है, लेकिन अगर एक बंदा प्यार तो आपसे करता है लेकिन वो आपकी इज़्ज़त नहीं करता, तो मुझे नहीं लगता कि उस प्यार के होने या ना होने से कोई फ़र्क पड़ता है। प्यार भी बहुत ज़रूरी है, मगर मेरी जो प्रायोरिटीज़ है ना, उसमें सबसे पहले रिस्पेक्ट आती है और उसके बाद है तहफ़्फ़ुज़। अगर एक शख़्स, एक इंसान जो आपसे प्यार का दावेदार है या आपका जीवन साथी है, अगर वो आपको इज़्ज़त के बाद तहफ़्फ़ुज़ नहीं दे सकता, तो मुझे नहीं लगता कि वो कोई रिश्ता इतना मज़बूत चल सकता है। तहफ़्फ़ुज़ से मुराद हर तरह का तहफ़्फ़ुज़ है, जिसमें जनाब सबसे पहले घर भी आ सकता है, लेकिन यहाँ घर से मुराद ये नहीं है कि वो कोई आपको डिफेंस में कोठी बना के दे या फिर बहुत बड़ा कोई बंगला टाइप घर हो। कोई एक मकान भी हो सकता है जिसमें आप अपने शौहर के साथ रहें और आप वहाँ ख़ुद को महफूज महसूस करें, वहाँ आपको कोई खौफ ना हो, किसी का कोई भी आपको डर ना हो, कोई टेंशन ना हो, इस तरह का तहफ़्फ़ुज़। जहाँ आप अपने शौहर के साथ बाहर निकलें तो आप ख़ुद को आज़ाद महसूस करें, आपको कोई टेंशन ना हो, आपको कोई खौफ ना हो, आप ख़ुद को एक बहुत ही पुरसकून जगह पे महसूस करें, ये वो वाला तहफ़्फ़ुज़ है। उसके बाद जनाब मैं बात करूँगी ट्रस्ट की, और इस खूबसूरत रिश्ते में ट्रस्ट का होना इतना ही लाज़िम व मलज़ूम है कि जैसे कोई भी हम मज़े की डिश बना लें ना, तो उसमें नमक ना हो तो वो डिश कभी भी मज़े की नहीं लगती, भले वो जैसी मर्ज़ी हम बना लें। इसी तरह अगर इस खूबसूरत रिश्ते में ट्रस्ट नहीं ना होगा, तो भले हम जितना मर्ज़ी एक दूसरे का टाइम स्पेंड कर लें साथ, जो मर्ज़ी कर लें, इस रिश्ते की वो खूबसूरती आ ही नहीं सकती। इसी तरह जनाब, ये जो ट्रस्ट है ना, ये पार्टनर दोनों में होना चाहिए, मियाँ में भी और बीवी में भी। मैं यहाँ पे बिल्कुल भी एक पर्सन को लेके बात नहीं कर रही, मैं दोनों को लेके बात कर रही हूँ। और उसका सबसे जो बेसिक रूल है ना, सबसे जो अच्छा हल यही है कि दोनों पार्टनर जो है ना, एक दूसरे से कुछ भी ना छुपाएं, एक दूसरे से अपनी हर बात शेयर करें, अपने प्रॉब्लम्स बताएं। बल्कि मैं तो ये कहती हूँ कि कोई बड़ी से बड़ी गलती भी आप कर लेना, तो आपको अपने हस्बैंड को या अपनी मिसेस को खुद ही बताना चाहिए, भले इससे पहले कि कोई बाहर से कोई पर्सन आए, कोई थर्ड पर्सन आए आपकी बीवी को या आपके शोहर को आपकी बात बता दे। तो आपको चाहिए कि इससे पहले कि कोई दूसरा बंदा, क्योंकि आजकल की दुनिया में बात कहाँ छुपती है, बातें तो निकल ही जाती हैं, किसी न किसी तरीके से बात लीक हो ही जाती है। उसी टाइम ना से ही कुछ देर में, महीनों में, सालों में कभी ना कभी बात निकल ही आती है। और बात ना भी निकले, आपके अपने दिमाग में जो एक प्रेशर होता है ना कि आपने कुछ गलत कर लिया है, कोई बात छुपा ली है, मुझे लगता है कि आपको बहुत बेचैन किए रखती है। तो इससे अच्छा है कि आप खुद सुकून में आएँ और इस टेंशन से बचें कि कोई दूसरा आएगा और वो ये बात मेरे हस्बैंड को या मेरी बीवी को बताएगा। आपको चाहिए कि अपने पार्टनर के साथ खुद शेयर करें, दोस्तों की तरह बताएं। बिल्कुल, ये एक ऐसा रिश्ता है जिसमें यहाँ तक पहुँचने के लिए, इस मुकाम तक आने के लिए बड़ी मेहनत करनी पड़ती है। बहुत ज़्यादा टाइम जो है ना, इस रिश्ते को बनाने में लग जाता है, लेकिन कोशिश करनी चाहिए कि इस एतबार को बढ़ाएं। कुछ ज़्यादा अगर आपसे गलती हो जाती है छोटी मोटी लड़ाई में, तो अपने पार्टनर को सब कुछ बताएं, उससे माफ़ी मांग लें, मगर आप उसको खुद बताएं। कभी भी छोटी बात जो होती है ना, वो जब कोई दूसरा आके बताता है ना, तो यकीन कीजिए वो बात छोटी नहीं रहती, वो आपके नज़दीक छोटी है, आपने उसको छोटा सा कोई गलत काम किया है, लेकिन जब वही बात किसी दूसरे पर्सन से आएगी ना आपके घर में, आपके पार्टनर के पास, तो यकीन कीजिए वो छोटी नहीं रहेगी। वो इतना बढ़ा चढ़ा के उसको बयान करेंगे ना, जैसे आपने किया भी नहीं होगा। तो इस तरह से कोशिश
کریں کہ دوسروں کے بڑھا کے بتانے سے پہلے اس بات کو خود ہی بتائیں اور اس بات کو کلیئر کر لیں۔ اگر غلطی ہے تو معافی مانگ لیں، معافی مانگ لینے سے کچھ بھی نہیں ہوتا، بلکہ اگلے کے دل میں آپ کے لیے رسپیکٹ بڑھ جاتی ہے۔ میں تو کہتی ہوں کوئی بھی غلطی ہو جائے نا تو بس آپ لوگوں کو چاہیے کہ اس کو مطلب معافی مانگیں، اس کو وہیں کی وہیں ختم کریں، باتوں کو آگے لے کر نہ جائیں، اس کو لٹکائیں نہیں۔ اور ایک اور جو مجھے اس رشتے کی سب سے زیادہ خوبصورتی لگتی ہے نا، شاید یہ ہر رشتے میں ہونا چاہیے، لیکن ہم لوگ یہاں پہ بات کر رہے ہیں میاں بیوی کے بارے میں، تو مجھے یہ بڑی ہی اس کی بات پیاری لگتی ہے، اور وہ یہ ہے، وہ خوبصورتی یہ ہے کہ خاموش رہنا۔ یقین کریں جب ایک بول رہا ہو نا، جب لڑائی ہو رہی ہوتی ہے یا بحث ہو جاتی ہے کسی بات پہ، تو بحث جو ہے نا اس سے بالکل بچیں، چپ رہیں۔ اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ اب آپ کے ہسبینڈ تھوڑا زیادہ غصے میں ہیں تو آپ خاموش ہو جائیں، چپ کریں، ان کو بولنے دیں، جو وہ کہہ رہے ہیں، اچھا کہہ رہے ہیں، برا کہہ رہے ہیں، تھوڑی دیر کے لیے آپ خاموش ہو جائیں، چپ رہیں، ان کو بول لینے دیں، کہیں کہ ٹھیک ہے جناب آپ بولیں، جو وہ کہتے ہیں آپ ان کو کہنے دیں، آپ اپنا آرام سے کام کریں یا پھر وہاں سے اٹھ کے کسی دوسرے روم میں چلے جائیں۔ یہ بات کو ختم کرنے کا سب سے بہترین طریقہ ہے، یہ میں آپ کو پریکٹیکلی بات بتا رہی ہوں، سب سے اچھا طریقہ یہی ہے کہ اس ٹائم چپ ہو جائیں یا پھر اٹھ کے وہاں سے چلے جائیں۔ جب آپ کو لگے کہ تھوڑا ماحول ٹھیک ہو گیا ہے، ایک دن گزر گیا ہے یا 2-3 گھنٹے گزر گئے ہیں، تو اس کے بعد آرام سے بیٹھیں اور اپنی بات کو کلیئر کریں۔ لیکن جب بہت زیادہ اگریسو ہو نا ایک بندہ، اس ٹائم پہ چپ ہو جائیں، اس کو ہوا نہ دیں، کیونکہ جب دونوں لوگ غصے میں آ جاتے ہیں نا تو بات بڑھ جاتی ہے، پھر ہر کوئی آرگومنٹ شروع کر دیتا ہے، وہ کہتا ہے ایسے ہے، وہ کہتا ہے ایسے ہے، تو اس ٹائم پہ چپ ہو جائیں۔ کیوں؟ کیونکہ دونوں کے بولنے سے بات بڑھ جاتی ہے، کیونکہ یار دو مختلف لوگ ہیں نا، انہوں نے اپنی زندگی کے 20-25 سال دونوں نے ڈیفرنٹ طریقوں سے گزارے ہیں، تو پھر جب وہ یکدم سے ایک ہوتے ہیں تو کیسے وہ دونوں ایک دوسرے کے لیے اتنے سمجھدار ہو سکتے ہیں کہ ایک دوسرے کو ایک ہی دن میں یا کچھ ٹائم میں سمجھ جائیں؟ یہ تھوڑا ٹائم لگتا ہے ایک دوسرے کو سمجھنے میں، اور جناب یہ بھی ایک رول ہے کہ پہلے آپ کو اگلے بندے کی بات ماننی پڑتی ہے، پھر ایک ٹائم ایسا آتا ہے، آپ کا ٹائم آتا ہے، پھر جب آپ منوا سکتے ہیں۔ وہ بڑوں کی مثال ہے نا کہ جی سننے کے لیے پہلے جی کہنا پڑتا ہے، اور جناب اس رشتے میں تو یہ 100% ہے۔ اور بعض اوقات چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہیں جو بڑھ جاتی ہیں، تو کوشش کریں اگر بحث ہو جائے تو اس لڑائی کو سونے سے پہلے ضرور ختم کر لیں، کیونکہ جب ایک رات گزر جاتی ہے نا اسی لڑائی میں، تو نیکسٹ مارننگ تک بہت کچھ چینج ہو جاتا ہے۔ تو کوشش کریں کہ اس لڑائی کو، اس پرابلم کو اسی رات کو سولو کر کے سوئیں، اور سوری جیسا پیارا سا ورڈ جو گوروں نے بنایا ہے اس کو بولیں، اور کہیں کہ ٹھیک ہے آپ نے تو ایسے کہا تھا، مجھ سے بھی غلطی ہو گئی، میں نے بھی آگے سے بولنا شروع کر دیا، تو سوری بولیں، اور اس پارٹنر کو، اپنے پیارے کو منائیں، اس کو بتائیں کہ آپ اس سے کتنا پیار کرتے ہیں، اپنے پیار کا اظہار کریں۔ اسی طرح جناب جو ہے نا آئیڈیل کپلز بنتے ہیں۔ آئیڈیل کپل بننا ناممکن نہیں ہے، ہاں جی تھوڑا مشکل ہو سکتا ہے، لیکن اگر کوشش کرتے رہیں تو ضرور بنا جا سکتا ہے۔ مجھے لگتا ہے دنیا میں یہ ایک ایسا رشتہ ہے جو جتنا مضبوط ہے نا اتنا ہی کمزور ہے۔ تو بس اپنے اس رشتے کو مزید مضبوط بنانے کے لیے چھوٹے چھوٹے جو عمل ہیں نا یہ بس کرتے رہیں، اور انشاءاللہ تعالی اللہ اپنا کرم ضرور کرے گا۔ اور جناب اس دنیا میں جتنے بھی ایسے لوگ ہیں جن کو ہم آئیڈیل کپلز کہتے ہیں یا پھر ہم ان کو آئیڈیل کپل سمجھتے ہیں، انہوں نے یہ ورڈ سننے کے لیے یا پھر آئیڈیل کپل بننے کے لیے کتنی محنت کی ہے، یہ بس وہی دونوں جان سکتے ہیں۔ اور بالکل آپ بھی ایسے بن سکتے ہیں، ہم بھی ایسے بن سکتے ہیں۔ اور جناب ضرور اپنی رائے جو ہے نا کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا کہ آپ کا اس کے بارے میں کیا خیال ہے۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔